आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची पक्की गुलामी नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, फी सबिलिल्लाह आपको गाइड करता हूँ। दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। उस्ताद जी, जादूगर के मुवक्किल ताकतवर होते हैं या नूरी अमल के? पहली बात तो यह है कि जो जादूगर होता है, जादू है या जादू के रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, ये बातिल थी, हैं और रहेंगे क़यामत तक इंशाअल्लाह। नूरी इल्म हक पर था, है और रहेगा। मसला यहाँ पर होता है कि बहुत सारे आमिलीन, बड़े बड़े उलमाए कराम, जो बड़े बड़े उलमा और मुफ्तियान कराम बने होते हैं, वो भी जादूगरों से मात खा जाते हैं। उसकी वजह यह कि उनका यकीन कामिल नहीं होता, उनका तसव्वुर, उनका यकीन मजबूत नहीं होता, जिसकी वजह से जादूगर उनको तबाह करके रख देते हैं। अगर किसी बंदे का यकीन कामिल है, वो चाहे आलिम नहीं है, मुफ्ती नहीं है, उसका यकीन कामिल है, अल्लाह पाक की कसम वो बड़े से बड़े जादूगर को तबाह करके रख देगा। तो इस वजह से जो लोग इनसे शिकस्त खाते हैं, फिर वो लोग इस चीज़ों का रट्टा लगाते हैं कि फलां जादूगर या फलां जादूगर के अंदर या फलां काले इल्म के अंदर फलां जो उसका जिन्नात है या उसका मुवक्किल है बड़ा ताकतवर है। उसकी वजह ये होती है कि आप लोग उसके अंदर कामयाब इस वजह से नहीं होते कि आपका यकीन कामिल नहीं होता। जब जिस बंदे का यकीन कामिल होता है तो बड़ी बड़ी चीज़ों को वो हिला के रख देता है। ये इस फ़कीर के साथ बहुत सारे एक्सपीरियंस हुए हैं। अपने कद से और अपनी औकात से बड़े बड़े काम भी इस वजह से किए हैं कि यकीन कामिल होने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके अंदर मुझे कामयाबी दी हैं। मुर्शिद, आयत करीमा की ज़कात पर चैनल पर डाल दो, आसान सा अमल हो। मैं मुलाजिम हूँ, मेरे पास टाइम बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि मैं किसी न किसी चीज़ की ज़कात अदा कर दूँ। पहली बात तो यह है कि ज़्यादा ज़कातें निकालने से आदमी उलझ जाता है। आप किसी एक चीज़ की अच्छी सी ज़कात दे दें तो बेहतर है। दूसरे नंबर पर आयत करीमा का मैंने अमल बताया हुआ है, मुझे लगता है कि मैंने उसकी ज़कात पर शायद वीडियो बनाई हुई है, आप उसको देख लेंगे तो बेहतर होगा। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट के भी टाइम किसी टाइम मिलेगा तो इंशाअल्लाह उस पर दोबारा वीडियो बना देंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं कराची से बात कर रहा हूँ। आप मोहम्मद तारिक महमूद अबकरी वाले के बारे में क्या ख्याल है? और मैं उनका मुरीद भी हूँ। मैं या अली मुअल्लिमनी वाले अमल करूँगा, आपसे अमल की इजाज़त दे दें, और आप सूरत वज़्ज़ुहा वाले अमल, मुझे इसकी भी इजाज़त दे दें, मैं आपके लिए बहुत दुआ करूँगा। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पहले नंबर पर तो आपको खुश आमदीद कहते हैं कि आप उनके मुरीद हैं और हमें भी सुनते हैं और हमें पसंद भी करते हैं। दूसरे नंबर पर जो आपका मुरीद, आपका मुर्शिद कोई भी होता है तो आपको खुद उसकी तशख़ीस करनी चाहिए, ना कि किसी के बारे में आप मुझसे राय लें या किसी और से राय लें, क्योंकि इसके अंदर लोग बुखल से भी काम लेते हैं, हसद से भी काम लेते हैं, शोहरत जिसकी ज़्यादा होती है उससे जलने के मामलात भी करते हैं। मेरे पर्सनल तौर पर उनसे कोई मुलाकात नहीं है, और मैंने चंद वीडियो की एक दफ़ा टाइम मिला था तो मैंने उनकी देखी थी। उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको अता की हुई हैं। यकीनन बहुत सारी चीज़ें आपको सिखा सकते हैं, लेकिन मसला ये है कि अगर वो आप लोगों को टाइम दे सकते हैं। दूसरे नंबर पर या अली मुअल्लिमनी वाली जो मेरा अमल है उसके अंदर भी मैंने इजाज़त के मामलात बताए हुए हैं। सूरत वज़्ज़ुहा वाला जो अमल है उसके अंदर भी इजाज़त के मामलात वीडियो के अंदर मौजूद हैं। मैं दुआ करूँगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बरकत नसीब फरमाए और आपको बहुत सारे अजर व सवाब इसके अंदर नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम, मैं रमीज़ कराची से हूँ। बहुत सारे आमिल कहते हैं कि तशख़ीस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, वो भले इस्तिखारे से क्यों ना हो। कोई पीर अमल सिखाएं तशख़ीस का। क्या तशख़ीस से भी इस्तिखारा या इस्तिखारे से भी तशख़ीस हो सकती है? इसका भी आमिल बनना पड़ता है, प्लीज़ बता दें। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मैं ये समझता हूँ कि जो बंदा किसी मरीज़ों का इलाज करता है उसको तशख़ीस नहीं आती तो उसका इलाज कामयाब नहीं होता, क्योंकि जिसकी तशख़ीस मजबूत है, वो कहते हैं ना कि जिस चीज़ की बुनियाद मजबूत हो तो उसकी अमारत ठीक होती है। हमारी ज़ुबान में कहते हैं कि जिसकी पैदाइश देख लेते हैं फिर उसके दांत नहीं देखने पड़ते, जिसकी पैदाइश सही होती है तो उसके दांत भी ठीक होते हैं, ये कहावत है। इसी तरह जो बंदा तशख़ीस सीख लेता है तो वो मरीज़ों का इलाज भी सही तरीके से कर लेता है, उसको पता होता है कि ये इसको मसला क्या है। नंबर 2 पर वो इस्तिखारे से भी की जा सकती है। उसकी ज़कात देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर आप उसकी ज़कात देते हैं तो आपको एक मोहर लग जाती है, आपको एक असनाद, एक प्रूफ मिल जाता है, आप उसके तहत किसी भी मरीज़ की तशख़ीस कर सकते हैं। नंबर 2 पर जो इस्तिखारे से या दूसरे नंबर से उसके साथ
مراقبے کے ساتھ اس طرح معاملات کر سکتے ہیں، یہ ایک اندازہ ہوتا ہے، اس کو ہم پرفیکٹ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جو انسان کا علم ہے یہ ناقص ہے، اللہ رب العزت کا جو علم ہے وہ برحق ہے، وہ ہمیشہ سچا ہی ہوتا ہے، انسان کسی نہ کسی جگہ پر دھوکہ کھا جاتا ہے۔ تو اللہ رب العزت سے آپ جب دعائیں کرتے ہیں تو اللہ رب العزت بہت سارے بھرم آپ کے رکھ دیتے ہیں۔ پیر صاحب، کون سے تشخیص کا عمل سے عامل کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ جادو کس عامل نے کیا ہے، کس شخص نے کیا ہے، جنات والے تشخیص سے یا مراقبے والے تشخیص سے؟ میں اس چیز پر قائل ہوں کہ اس طرح کی تشخیص کرنی بھی نہیں چاہیے کہ کس نے کیا ہے، کیوں کیا ہے، کس لیے کیا ہے۔ اس کے اندر جب آپ جاتے ہیں تو پھر آپ الجھ جاتے ہیں، کیونکہ جو بندہ آپ کے اوپر جادو کرتا ہے وہ آپ کی نگرانی بھی کرتا ہے، اس سے بہتر ہے آپ اس کا توڑ کریں، اس کو پلٹنا سیکھیں۔ اگر آپ اس کے اوپر پلٹا دیتے ہیں تو اس کے اپنی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں، تو وہ آپ سے دور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اس چکروں میں رہتے ہیں کہ کس نے کیا، کیوں کیا، پھر آپ اس کے اندر سوچتے ہیں، آپ کا مائنڈ بھی خراب ہوتا ہے، آپ بلڈ پریشر کے مریض بھی ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں آپ کے ساتھ جڑ جاتی ہیں، آپ کے اندر انتقام کی چیزیں بھر جاتی ہیں، آپ کسی کو نقصان بھی کر جاتے ہیں، تو اس وجہ سے بچنا چاہیے۔ حافظ صاحب، اگر ہم یہ ممکن ہے کہ اللہ کے ولی سے مراقبہ کر سکتے ہیں یا مراقبہ سورۃ مزمل سے کرتے ہیں؟ ایسے میں نے ایک عامل سے سنا ہے کہ اس کا فلاں لڑکا تھا، وہ بتاتا تھا کہ ڈیٹیل مجھے اس کی بتا دیں۔ پہلے نمبر پر تو بات یہ کہ ہر کسی کا اپنا ایکسپیرینس ہوتا ہے، لیکن جو مراقبے کے اندر معاملات میں نے دیکھے ہیں وہ اللہ اسم اللہ ان چیزوں کے مراقبے بہت زیادہ اس کے اندر کامیاب کرتے ہیں۔ مریض کی تشخیص کے لیے مراقبہ ہو، اللہ کے ولی سے زیارت کے معاملات ہوں، تو یہ سب سے بیسٹ چیزیں ہیں۔ باقی ہر کسی کا اپنا ایکسپیرینس ہے، لیکن اتنا لمبا مذاکرہ جو ہوتا ہے مراقبہ ہوتا ہے، مثال کے طور پر سورہ مزمل ہے، آپ اس کی ہر آیت کو پڑھتے رہتے ہیں، آپ کی توجہ آگے پیچھے، جب آپ ایک چیز پر رٹا لگاتے ہیں تو پوری دھیان، پورا فوکس آپ کو اس کے اوپر رہتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ اللہ اللہ اللہ، آپ جب اس کے اوپر ضرب لگاتے ہیں یا اللہ کی ضرب لگاتے ہیں تو ایک چیز پر فوکس ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اس کا ترجمہ ہر آیت کا الگ سے ہے، آپ ہر آیت پر جب پہنچیں گے اس کا تصور آپ کیسے جما پائیں گے، تو اس وجہ سے میں اس کو صحیح نہیں سمجھتا۔ السلام علیکم، آپ نے کون سا چلہ کشی کیا ہوا ہے، اور جو لوگ جن کے مریض ہوتے ہیں ان کے لیے کون سا چلہ طاقتور ہوتا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ایک راز ہے، میں آپ کو صرف یہ بتا دیتا ہوں کہ بڑے بڑے عاملین نے جو چلہ کشی کیے ہوئے ہیں، الحمدللہ میں نے وہ عمل کیے ہوئے ہیں۔ دوسرے نمبر پر جنات کو ختم کرنے کے لیے یا ان کا علاج کرنے کے لیے یہ اس عمل کی سورۃ فلق کی بھی بہت زیادہ طاقتور ہے، اور اس کے اندر آیت الکرسی کا بہت سارا مقام ہے، بہت ساری چیزیں آپ کو غریبی کے طور پہ مل جاتے ہیں، آپ اس سے بھی کر لیتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر کسی چیز کے علاج کے لیے آپ کا یقین کامل ہوگا، آپ کو یکسوئی ہوگی، آپ نمازوں کی پابندی کریں گے تو آپ ایک لفظ سے بھی اس کا علاج کر لیں گے، چاہے وہ جنات ہیں یا جو بھی ہیں۔ استاد جی، اگر کسی مریض کے ساتھ جنات طاقتور ہوں اور عامل کا ایکسپیرینس نہ ہو تو جنات اس عامل کو نقصان دے سکتے ہیں، اس عامل کا حلوہ نکال کے رکھ دیتے ہیں، اس عامل کے ایسے تباہی پھرتے ہیں تو اس کو کام بھی بھول جاتا ہے۔ بہت سارے عاملین اپنے جوتے بھی اس گھر کے اندر چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، اپنے بیگ بھی چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، کیونکہ جنات کے اندر علم اس طرح سے بہت زیادہ ہے کہ ان کو پتہ لگ جاتا ہے، اللہ رب العزت نے یہ کیپیسٹی ان کو دی ہے، تو جب عامل اس گھر میں جاتا ہے نا تو اس وجہ سے وہ اس کو پہچان لیتا ہے۔ نمبر 2 پر میں یہ کہتا ہوں کہ اگر عامل کا ایکسپیرینس نہیں ہے، اس کا یقین کامل ہے، وہ تب بھی اس کے کڑاکے نکال کے رکھ دیتا ہے۔ میں نے بڑے بڑے گھروں میں بڑے بڑے مریضوں کو ایسے ماتیں دی ہیں جو جادوگر تھے، بہت ساری چیزوں کے اندر اس طرح الجھے ہوئے تھے، لیکن الحمدللہ اپنے کامل یقین کے ساتھ اپنی مضبوطی کے اندر جب میں آیا ہوں تو بڑی بڑے کو ہلا کے رکھ دیا۔ اس کے اندر صرف جو آپ کا تقوی ہوتا ہے وہ کام کرتا ہے، باقی اور معاملات نہیں ہوتے۔ حضرت، موکل یا جنات تابع کرنے سے تو کون سے فائدے ہوتے ہیں؟ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے، جنات اور موکل تابع کرنے کے فائدے عارضی طور پر ہوتے ہیں، لیکن تباہی جو ان کی ہوتی ہے نا وہ پوری زندگی آپ کے خاندان کو بھی لے کے بیٹھ جاتی ہے، تو اس وجہ سے آپ ان کو تابع کرنے کے چکروں میں نہ جائیں، روحانی طور پر آپ ان سے طاقت لیں، مشاورت کر لیں، اور اللہ کی کلام پر آپ یقین رکھیں گے تو تب بھی انشاءاللہ تعالی آپ مریضوں کا علاج کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات ہیں آپ کو جواب مل گیا ہو، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانے پر خاص دعاؤں کا ادا، خدا پامان، السلام علیکم۔